अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की पनाह में होंगे। तो कहते हैं ना, ईमान इंसान का सबसे कीमती जेवर है। सोना चांदी महल दौलत सब खो जाए तो वापस आ सकता है, लेकिन ईमान एक बार चला जाए तो ज़िंदगी का असली नूर चला जाता है। ईमान वो रोशनी है जो दिल को जिंदा रखती है, जो आँखों को हया देती है, जुबान को सच देती है, हाथों को अमानत देती है और इंसान को इंसान बनाती है। लेकिन अफसोस, आज की दुनिया में ईमान चुराने वाले लाखों रास्ते खुल गए हैं। ऐसे रास्ते जिन्हें लोग गुनाह भी नहीं समझते, ऐसे अमल जिनसे धीरे धीरे चुपचाप आदमी का ईमान उतरता चला जाता है। तो कौन सी चीज़ है जिनसे ईमान ख़त्म हो जाता है? कौन सी हरकतें इंसान को अंदर से खाली कर देती है? कौन से गुनाह ईमान को जलाकर राख कर देते हैं? और कौन सी बातें इंसान को मुसलमान से अल्लाह माफ़ करे बेईमान बना देती है? तो ईमान किसी बिजली के बल्ब की तरह नहीं बुझता कि एक क्लिक हुआ और रोशनी चली गई। ईमान तो ऐसे बुझता है जैसे धीरे धीरे बुझती हुई मोमबत्ती, धीरे धीरे सूखता हुआ पौधा, धीरे धीरे मरता हुआ दिल। तो पहले दिल गुनाह को बुरा मानना छोड़ देता है, फिर गुनाह करना आसान लगता है, फिर गुनाह आदत बन जाता है और एक दिन इंसान अंदर से खाली हो जाता है। उसकी नमाज में जान नहीं रहती, जिक्र में मिठास नहीं रहती, दुआ में आंसू नहीं आते, कुरान की आवाज़ दिल में असर नहीं करती। ये ईमान के जाने की पहली निशानी है। तो ईमान ख़त्म होने के सबसे बड़े कारण: पहला, अल्लाह पर भरोसा ख़त्म होना। सबसे बड़ा बिखराव तब शुरू होता है जब इंसान अपने मसाइल को अल्लाह की बजाय लोगों के दरवाजे पर ले जाने लगे। जब ये सोच आ जाए कि कौन सुनेगा मेरी, कौन हल करेगा, तो ईमान वहीं कमज़ोर हो जाता है। क्योंकि ईमान की नींव तवक्कुल है। जो जितना अल्लाह पर भरोसा छोड़ता है, उसका ईमान उतना ही टूटता जाता है। दूसरा, गुनाह को गुनाह ना समझना। आज सोशल मीडिया पर हराम को मजाक बना दिया गया है। नाच गाना, बुरा कंटेंट, फालतू बातें, निगाहों का गुनाह, कानों का गुनाह। लोग कहते हैं क्या फ़र्क पड़ता है, सब ही कर रहे हैं। लेकिन ईमान वहीं से ख़त्म होना शुरू होता है जहां गुनाह को हल्का समझ लिया जाए। तीसरा है नमाज छोड़ देना। नमाज सिर्फ इबादत नहीं, ये ईमान का एटीएम कार्ड है। कार्ड बंद हो जाए तो अकाउंट भी बंद हो जाता है। नमाज छूट जाए तो ईमान भी सूखने लगता है। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज और कुफ्र के बीच सिर्फ नमाज का फ़र्क है। तो सोचो कितना बड़ा जुमला है ये। चौथा है रिस्क की फ़िक्र में हराम कमाई अपनाना। हराम पैसे से पेट भरता नहीं, दिल जलता है। घर की रोटी में बरकत ख़त्म हो जाती है और ईमान का नूर कम होने लगता है, क्योंकि हराम का एक कौर भी दिल को काला कर देता है। पांचवा है गीबत, चुगली, दूसरों की इज्जत खराब करना। लोग सोचते हैं ये छोटे गुनाह हैं, लेकिन हकीकत ये है, हर गीबत दिल की एक परत उतार देती है, हर चुगली ईमान की जड़ काट देती है। औरतों में ये गुनाह सबसे ज़्यादा आम है और सबसे ज़्यादा ख़तरनाक भी। तो छठा है दिल से रियाकारी, लोगों को दिखाकर नेकी करना। नेकी करो दिखाने के लिए, इबादत करो लोगों के लाइक के लिए, वीडियो बनाओ नाम के लिए, तो ये नेकी नहीं, ईमान का खात्मा है। काबा गिर जाए तो फिर बनाया जा सकता है, लेकिन रियाकारी दिल में उतर जाए तो ईमान उठ जाता है। सातवां है अपनी औकात भूल जाना, तकब्बुर। जब दिल में ये आए मैं बहुत हूँ, मैंने सब कर लिया, मुझसे बड़ा कोई नहीं, तो याद रखना अल्लाह के यहाँ ये सबसे बड़ा गुनाह है। इब्लिस शैतान इसलिए गिरा कि उसमें तकब्बुर आ गया था। आठवां है इल्म ना होना, कुरान से दूरी। तो कुरान सेल्फ में हो, दिल में ना हो, ये ईमान के ख़त्म होने की सबसे ख़तरनाक निशानी है। घर में कुरान रखा है लेकिन खुले दिल के साथ पढ़ा नहीं, असर नहीं लिया, माना। नवा है दिल में नफ़रत, बदगुमानी, जलन।
ایمان کا مکان پیار پر کھڑا ہوتا ہے۔ جب دل میں نفرت بھر جائے، بدگمانی بڑھ جائے، جلن بیٹھ جائے تو ایمان کا مکان خود بخود گر جاتا ہے۔ ایمان کی سب سے خطرناک نشانی یہ نہیں کہ انسان گناہ کر لے، بلکہ یہ ہے کہ گناہ کرتے ہوئے دل کانپے بھی نہیں۔ شروع میں انسان کو فلم یا حرام چیزیں دیکھتے ہوئے شرم آتی ہے، پھر دوسری بار تھوڑی کم، تیسری بار بالکل نہیں۔ یہی وہ موڑ ہے جہاں پر دل میں ایک کالی پرت چھڑ جاتی ہے، پھر پرت پر پرت، اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ دل کٹھور ہو جاتا ہے، نیکی کی بات چبھنے لگتی ہے، گناہ میٹھا لگنے لگتا ہے، اور جب گناہ میٹھا لگے تو سمجھ لو کہ ایمان کڑوا ہو رہا ہے۔ تو اللہ کی نافرمانی کر کے خوش ہونا، اس سے بڑا نقصان کوئی نہیں کہ انسان گناہ کرے اور دل میں فخر کرے، میں نے بھی کر لیا، مجھے کون روک سکتا۔ تو یہ وہ گناہ ہے جو آدمی کو بندہ نہیں رہنے دیتا۔ اللہ کا نور ایسے دل سے اڑ جاتا ہے۔ تو جب انسان اپنی غلطی کو غلطی نہیں مانتا بلکہ اسے صحیح ثابت کرنے میں لگ جاتا ہے تو شیطان کی پکڑ سب سے زیادہ مضبوط ہو جاتی ہے۔ آج لوگ کہتے ہیں دل صاف ہو تو کیا فرق پڑتا ہے، تھوڑا بہت برا دیکھ لوں تو کیا، سب کرتے ہیں میں بھی کر لوں تو کیا ہے۔ تو ایمان تھوڑا بہت سے بھی ختم ہو جاتا ہے۔ دل ایک بار اندھیرا ہو جائے تو روشنی واپس آنا مشکل ہوتی ہے۔ تو شوہر بیوی میں جھوٹ، شک، دھوکہ۔ گھر کا ماحول ایمان کا آئینہ ہوتا ہے۔ جہاں جھوٹ زیادہ ہو، شک زیادہ ہو، دھوکہ زیادہ ہو، وہاں ایمان ٹھہرتا نہیں۔ جو عورت جھوٹ بولتی ہے، شوہر کو دھوکہ دیتی ہے یا شک میں گھلتی رہتی ہے، اس کے دل میں اتنی فکر جگتی ہے کہ عبادت کا آسرا سوکھ جاتا ہے، اور جو مرد دھوکہ دیتا ہے اس کی آنکھوں کا نور سب سے پہلے جاتا ہے۔ تو نظروں کی حرام صحت، نظر کا گناہ سب سے تیزی سے ایمان کو کھاتا ہے، چاہے مرد ہو یا عورت۔ حرام تصویریں، شارٹ ویڈیو، فالتو اسٹیٹس، ٹک ٹاک، ریلیں، شہرت والے ڈرسے، یہ سب دل کی تہہ میں ایسے اترتے ہیں جیسے آگ سوکھے کپڑے میں۔ تو نظر کا ایک غلط لمحہ 40 دنوں تک ایمان کو کمزور کرتا ہے۔ تو جو چیزیں ہم سنتے ہیں وہی دل میں اترتی ہے۔ حرام سنگیت، ڈبل میننگ باتیں، گالیاں، نفرت، جھگڑے، فالتو لڑائیوں کی چیٹ، یہ سب ایمان کی بیٹری ایسے کھینچتے ہیں جیسے فون بیک گراؤنڈ میں بھاری ایپس چلا دے، تو انسان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ دل خالی ہو چکا ہے۔ تو جب انسان ہر وقت شکایت کرے میرے ساتھ ہی کیوں، مجھے کیوں نہیں ملتا، میری دعا کب قبول ہوگی، تو سمجھ لو کہ صبر کی جڑ سوکھ رہی ہے، اور صبر ایمان کی آدھی عمارت ہے۔ جب صبر کا پتھر نکل جائے تو ایمان کی دیوار اپنے آپ گر جاتی ہے۔ تو ایمان ختم ہونے کی سب سے دردناک نشانیاں یہ اذان سن کر بھی دل نہ ہلے۔ سب سے بڑا دکھ یہ نہیں کہ مسجد دور ہے، سب سے بڑا دکھ یہ ہے کہ اذان دل سے دور ہو گئی۔ اذان وہ آواز ہے جو قیامت کے دن سب سے پہلے سنائی جائے گی، لیکن آج لوگ اذان کو ایک نارمل نوٹیفیکیشن سمجھتے ہیں۔ جب اذان پر دل نہ ہلے تو سمجھ لو کہ ایمان کمزور ہے۔ آج گناہوں کی جگہ دل کو خوبصورت لگنا، آج ڈسکو، سنیما، میوزک، پارٹیاں زیادہ اٹریکٹیو لگتی ہے، لیکن مسجد، درس قرآن، دعا بورنگ لگنے لگتا ہے۔ یہ دل کی بیماری ہے۔ جس دن عبادت بوجھ لگے سمجھ لو ایمان بیمار ہے۔ تو موت کی یاد کم ہونا، موت کا ذکر ایمان کو جگاتا ہے، لیکن جب انسان دنیا میں اتنا کھو جائے کہ موت یاد نہ رہے تو دل میں نور ٹھہرتا نہیں۔ موت کی یاد زندہ رہے تو ایمان بھی زندہ رہتا ہے۔ تو دل میں اکڑ اور میں والی سوچ، یہ بھی ایمان کو کھا جاتی ہے، کیونکہ اللہ کو سب سے زیادہ نفرت طاقت سے نہیں تکبر سے ہے۔ تو جس دل میں اکڑ ہو اس دل میں ایمان کا نور نہیں ٹھہرتا۔ تو آج کے لیے اتنی ہی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھنا اور آپ لوگ اپنا خیال رکھنا۔